औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं सैयद काशिफ खुलील आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज का हमारा टॉपिक जो है वो कार्नेलियन स्टोन के हवाले से है। कार्नेलियन स्टोन अकीकी की अहम किस्म है, इसको अकीक अहमर भी कहा जाता है। और ये पत्थर जो है दिखने में बहुत खूबसूरत और ज़माने कदीम से इंसान के ज़ेर इस्तेमाल है। कार्नेलियन जो है बेसिकली एक इंग्लिश वर्ड है, कार्निस इससे निकला है और जिसके मायने गोश्त के हैं। इसका रंग चूँकि गोश्त की तरह सुर्खी माइल होता है, सुर्खी और ब्राउनिश रंग इसके अंदर ख़ास तौर पे पाया जाता है, तो इस हवाले से इसको कार्नेलियन कहा जाता है। कार्नेलियन में और भी कई रंग होते हैं, लेकिन ख़ास तौर पे ये सुर्खी माइल कलर जो इतना शौक कलर जो है बहुत पसंद किया जाता है और ये इसकी ख़ास पहचान है। ज़माने कदीम से ये पत्थर जो है बड़े ज़ौक़ व शौक़ से इंसान पहन रहा है और ख़ास तौर पर मुख्तलिफ़ किस्म के सियारों के तिलिस्मात लिखने के लिए और मुख्तलिफ़ किस्म के नक्श लिखने के लिए, मुख्तलिफ़ किस्म की अलवाह तैयार करने के लिए ये पत्थर जो है इस्तेमाल किया जाता था। इस पत्थर को ख़ास रूहानी पत्थर भी कहा जाता है कि इसके ऊपर जब कोई तहरीर की जाती है, किसी किस्म का कोई रूहानी अमल लिखा जाता है, तो उसकी जो हैसियत है वो बहुत बढ़ जाती है, बहुत पावरफुल वो अमल हो जाता है। ज़माने कदीम में जो फ़ौजी होते थे वो ये पत्थर जो था वो पहनते थे, बाजूबंद के तौर पे पहनते थे, अंगूठी में पहनते थे, अपने पास रखते थे। ये पत्थर जो है वो ख़ास तौर पे बहुत सारे तिब्बी, रूहानी और अमूमी ख़वास का हामिल है। तिब्बी तौर पर अगर किसी को डर खौफ की शिकायत है, ऐसे छोटी छोटी बातों पे डर खौफ महसूस होता है, कोई साया का मसला है, कोई सहर जादू का मसला है, तो उस सूरत में भी ये पत्थर पहनना बहुत मौसर है। इससे डर खौफ जो है वो ख़त्म हो जाता है। अगर किसी की दिल की धड़कन जो है वो अदम तो अदम का शिकार रहती है, दिल की धड़कन कभी बहुत बढ़ जाती है, कभी कम हो जाती है, तो ये पत्थर पहनने से, कार्नेलियन पहनने से जो है दिल की धड़कन जो है वो उसमें ख़ास किस्म का तवाज़ुन जो है वो आ जाता है। वो अफराद जो बेख्वाबी का शिकार रहते हैं, उनको नींद की कमी का शिकार रहते हैं, बेचैनी रहती है और नींद सही तरीके से नहीं आती, तो उन लोगों के लिए भी कार्नेलियन पहनना जो है बहुत मुफीद है। ये पत्थर ख़ास तौर पर क़ुव्वत एतमाद में इज़ाफ़ा के लिए बहुत मौसर है। वो लोग जो एहसासी कमतरी का शिकार होते हैं, किसी मजमे में जब भी जाते हैं तो उनको घबराहट तारी हो जाती है। अगर वो स्टेज से मुतल्लिक़ काम उनका है तो स्टेज के ऊपर जाके उनको वो घबराहट का शिकार हो जाते हैं और अपनी सही तरीके से अपनी परफॉर्मेंस नहीं दे पाते। और बहुत सारे ऐसे प्रोफेशन हैं जैसे एडवोकेट्स हैं, वकाला हैं, जजेज़ हैं और मुकर्रिरीन हैं और मुख्तलिफ़ किस्म के शोबों से जो वाबस्ता लोग हैं जिनको पब्लिक डीलिंग में का जाना होता है, तो उन लोगों के लिए ये पत्थर बहुत फ़ायदेमंद है। लोगों को हक़ में करने के लिए, लोगों के हुब और तस्ख़ीर के लिए ख़ास तौर पे ये पत्थर जो है बहुत सूटेबल असरात का हामिल है। लोग अब वो अफराद जो किसी किस्म की बुरी आदत का शिकार है, सिगरेट नोशी, शराब नोशी या किसी नशे का शिकार है और वो अपनी इस्लाह करना चाहते हैं, तो उनके लिए भी ये पत्थर जो है बहुत मौसर एक रेमेडी का काम करता है। वो अफराद जिनको गुस्सा ज़्यादा आता है, बदमिजाजी उन पर तारी रहती है और उनके मिजाज में खुशगवारियत पैदा करने के लिए ये कार्नेलियन पत्थर जो है बहुत ही बेहतरीन एक टॉनिक का काम करता है। अमूमी ख़्वास में ख़ास तौर पर मालो दौलत और खुशहाली के लिए पत्थर बहुत बेहतरीन पत्थर तस्वर किया जाता है। वो अफराद जिनको कारोबार में मुश्किलात का सामना है, कारोबारी तौर पे तरक्की नहीं हो पा रही, कारोबारी तौर पर जमूद का शिकार है, माशी तौर पर उनको मजबूती हासिल नहीं हो रही, मुख्तलिफ़ किस्म के सितारों की गर्दिश का शिकार हैं, कईयों को ऐसा लगता है जैसे उनका कारोबार पे कोई ऐसी बंदिश लग गई है कि कारोबार चलने का नाम नहीं ले रहा। कई कारोबार बदल के देखे लेकिन किसी भी कारोबार में कोई फ़ायदा नहीं पहुंचता। तो ऐसे अफराद जो है वो अपने अगर ये कार्नेलियन का पत्थर पहनते हैं तो इस पत्थर में ख़ास तौर पे मुआशी तरक्की के हवाले से बहुत बेहतरीन असरात पनहा है। और इसके अलावा अज़दवाजी और घरेलू सुख के हवाले से ये पत्थर बहुत फ़ायदेमंद है। आपके बाहमी तौर पे इंसानी तल्लुकात जो हैं लोगों के साथ हैं, चाहे अपनी फैमिली के साथ हैं, चाहे रिश्तेदारों के साथ हैं, चाहे दोस्तों के साथ हैं, आपके तल्लुकात में जो है वो जो इंतशार पैदा होता है वो नहीं पैदा होगा, बल्कि एक पुरजोश राब्ता रहेगा और लोग आपके साथ मेहरबान रहेंगे, लोग आपके हक़ में रहेंगे और बिला वजह की जो लड़ाई झगड़ा पैदा हो जाता है, दुश्मन जो पैदा हो जाती है, वो पैदा होने की जो कैपेसिटी है वो कम हो जाएगी। बल्कि कार्नेलियन में ख़ास खूबी है कि ये आपको दुश्मन पे फ़तह देता है। वो सारे दुश्मन जो हैं वो आपकी तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं, दोस्त बन जाते हैं और आपके हक़ में हो जाते हैं। ये खून की सफाई का काम भी करता है। जिस्मानी तौर पे कार्नेलियन जो है वो चुस्ती पैदा करता है। वो लोग जो गेम्स से अटैच हैं, जो
اس کے علاوہ مختلف قسم کے خون کے امراض ہیں، بلڈ پریشر ہے، کولیسٹرول ہے، اس کے علاوہ جو ہے ایسے امراض جس کے اندر جو ہے وہ آپ کے خون جو ہے اس میں ایسے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے گاڑھا پن پیدا ہو جاتا ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے جسم میں ایک خاص توانائی اور انرجی پیدا کرنے کے لیے اور عمومی طور پر جو ہے آپ کی صحت میں قوت مدافعت جو ہے اس کو بڑھانے کے لیے یہ پتھر جو ہے بہت اکثیر درجے کا کام کرتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اس پتھر میں ایک خاص خوبی یہ بھی ہے کہ یہ اوورآل جو ہے آپ کے زندگی میں خوشحالی کو لے کے آتا ہے۔ آپ کی زندگی میں جو پریشانیاں ہیں، گھبراہٹیں ہیں، مختلف قسم کی بندشیں ہیں، ان کو ختم کرتا ہے۔ اگر کسی پر سحر جادو کے اثرات ہیں، اگر کسی کے اوپر بندش کے اثرات ہیں، بد اثرات ہیں، کسی وجہ سے وہ ایسا محسوس کر رہا ہے کہ سیاروں کی گردش کے اثرات چل رہے ہیں، تو اس صورتحال میں یہ پتھر جو ہے بہت مؤثر پتھر ہے۔ یہ نہ صرف ان بد اثرات کو ختم کرتا ہے بلکہ آپ کو ہمیشہ کے لیے تحفظ بھی دیتا ہے کہ نظر بد جو ہے اس سے بھی آپ اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ سفر میں کامیابی کے لیے یہ بھی پتھر بہت فائدہ مند ہے۔ اس کو سفر کا پتھر بھی کہا جائے تو بہتر نہ ہوگا۔ وہ لوگ جن کو سفری کاغذات کے حوالے سے مسائل کا سامنا ہے، اگر وہ سفر پہ چلے گئے ہیں، کسی ملک میں ہے لیکن وہاں سیٹل نہیں ہو پا رہے، تو تب آپ کے لیے بھی کارنیلین پتھر پہننا بہت فائدہ مند ہے۔ قدرتی طور پہ ایسے اسباب پیدا ہوتے ہیں جیسے آپ کے سفر کے اندر جو اگر کوئی مسائل ہیں تو وہ ختم ہو جاتے ہیں اور سفر میں کامیابی جو ہے وہ حاصل ہوتی ہے۔ ناراض لوگوں کو حق میں کرنے کے لیے، زمین جائیداد کے کام میں نفع کے لیے، پراپرٹی سے متعلقہ جو بزنس سے لوگ وابستہ ان کو بھی یہ کارنیلین پتھر جو ہے بہت فائدہ دیتا ہے۔ تو زمانے قدیم سے چونکہ اس کو پہنا جا رہا ہے اور انسان جو ہے اس کو خاص طور پر اپنی زندگی میں خاص طور پہ روحانی امور کے لیے بہت پہنا جاتا ہے۔ اس پہ کوئی نقش وغیرہ تیار کیا جائے تو اس کے جو اثرات ہیں کئی گنا بڑھ جاتے ہیں۔ اگر آپ بھی اپنے کوئی ستارے کا نقش اپنے جو ہے بنوانا چاہتے ہیں، جس طرح اس میں مشتری ہے، سیارہ شمس کا کوئی نقش ہے یا کوئی اور کسی بھی ستارے کا نقش جو ہے وہ بھی آپ اس پہ کندہ کرا سکتے ہیں، کیونکہ اس پتھر میں خاص خاصیت ہوتی ہے کہ اس پہ ایک تو نقش کی جو کھدائی ہے بہت بآسانی اور بڑی صاف طور پہ ہوتی ہے، بلکہ اس نقش کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ بھی بہت مؤثر ہوتے ہیں۔ ہمارے پاس جو ہے خاص طور پہ جو جتنے بھی ہم سٹونز دیتے ہیں اپنے ادارے کی طرف سے وہ سرٹیفائڈ سٹون ہے۔ جیسے آپ یہ جانتے ہیں کہ ایک سرٹیفکیٹ جو ہے وہ ہماری طرف سے دیا جاتا ہے، خاص طور پر یہ لیبارٹری ٹیسٹ سے منظور شدہ لیبارٹری سے یہ پتھر جو ہے وہ دیا جاتا ہے، اور اس میں پوری اسپیسیفکیشن جو ہے وہ پتھر کی دی جاتی ہے، جس میں جو ہے وہ اس کا ویٹ کتنا ہے اور اس کی جو باقی اسپیسیفک گریوٹی کتنی ہے، میجرمنٹ کتنی ہے، کتنا حجم ہے اس پتھر کا، اور اس کا بیسک کلر کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ڈیٹیلز ہے وہ ساتھ ساتھ ماہرین جو جیولسٹ ہیں، جو خاص طور پہ اس کو چیک کرنے والے جو ایکسپرٹس ہیں اپنے شعبوں کے، جو مشین سے بھی اور مینول طریقے سے دونوں طریقوں سے چیک کرتے ہیں، ان کے بھی سائن ہوئے ہوتے ہیں اس لیبارٹری ٹیسٹ کے اوپر۔ تو ہماری طرف سے جتنے بھی سٹونز دیے جاتے ہیں وہ ایک سرٹیفائڈ سٹونز ہوتے ہیں۔ پوری دنیا میں آپ کسی بھی لیبارٹری سے ان کو ٹیسٹ کروا لیں تو اللہ کے فضل و کرم سے مجھے اوریجنل اور ریئل سٹون جو ہے وہ آپ کو ملیں گے۔ اور یہ ایک ایسی چیز ہے جو ضروری ہے کہ اگر آپ کے پاس جب تک ریئل سٹون کے ساتھ سرٹیفکیٹ نہیں ہوگا تو آپ کو اندازہ نہیں ہو سکتا کہ یہ پتھر جو ہے وہ اوریجنل ہے بھی کہ نہیں ہے، کیونکہ اب آج کا ایسی ٹیکنالوجیز آ چکی ہیں جس میں جو ہے پتھروں کو بہت زیادہ کلر کیا جا سکتا ہے، ان کو جعلی پتھر جو ہے وہ تیار کیے جاتے ہیں پلاسٹک کے اور مختلف دھاتیں ملا کے۔ تو یہ جو لیبارٹری ٹیسٹ بھی جو ہے یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے، اور یہ ہمارے پاس جو بھی سٹونز ہیں ہم وہ لیبارٹری ٹیسٹ کے ذریعے سرٹیفائڈ اور ریئل سٹون آپ کو دیتے ہیں۔ آپ اگر آپ یہ کارنیلین سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کا جو ویٹ ہے تقریباً 9.65 ہے، اور آپ سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ادارے جو ہے اس سے رابطہ کر سکتے ہیں 0300 8083 509 اور 03334502 آپ واٹس ایپ پہ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ بھی کسی قسم کی کنسلٹنسی چاہتے ہیں، استخارہ زچہ کے حوالے سے بھی، کسی مسائل کے حل کے حوالے سے بھی، اس سلسلے میں بھی آپ ہمارے سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس ریئل اور اوریجنل سٹونز موجود ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ یہ ویڈیو آج کی جو ہے کارنیلین کے حوالے سے خاص طور پہ تھی، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔